अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए में मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। दो फ्रंट्स हैं जहां पर पाकिस्तान इस वक्त अपना केस जो है वो प्लीड कर रहा है। एक तो यूएन जनरल असम्बली के सेशन में कल प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने भी खिताब किया और उनके साथ वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और एक दो सेशन में उन्होंने खिताब भी किया। की नोट एड्रेस था उनका। उसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो पाकिस्तान के मुस्तकबिल और पाकिस्तान के हाल से मुताल्लिक़ हैं। और दूसरा फ्रंट जहाँ पर पाकिस्तान अपना केस प्लीड कर रहा है वो इंटरनल फ्रंट है, जहाँ पर इमरान खान साहब को और उनकी जो क़यादत है और तहरीक इंसाफ की जो एक इंदिया दिया जा रहा है कि वो इस्लामाबाद पर चढ़ाई करेंगे, उस हवाले से प्लीड किया है दो जगह पे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पहले तो इमरान खान साहब को और उनकी पार्टी को उन्होंने मशवरा दिया है कि वो इंतहा पसंदी की सियासत को छोड़कर पार्लियामेंट में वापस आएँ। दूसरा ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी कल मशवरा दिया है और पैगाम पहुंचाया है इमरान खान साहब की और उनकी पार्टी को भी कि ज़्यादा मुनासिब यही है कि एक ऐसी बंद गली में हालात व वाक़यात को ना ले जाया जाए। बेहतर यही है कि आप पार्लियामेंट में वापस जाएं और टेक्निकली आप अभी भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं और जिन लोगों ने इस्तीफ़े दिए हैं वो उन पे अगर उस वक्त तक जब तक कि इलेक्शन कमीशन जो है उनको नोटिफाई नहीं करता, एक्सेप्ट नहीं करता, वो एक टेक्निकल मामला है, तो वो मेंबर पार्लियामेंट हैं। सभी लोग तहरीक इंसाफ के जो मुस्ताफ़ी हुए हैं तो वो वापस जाएं और ग्रैंड डायलॉग जो है उसमें हिस्सा लें और सारे मामलात पार्लियामेंट के अंदर बैठकर तय करें। पहले फ्रंट की तरफ वापस आते हैं नाजरीन। पाकिस्तान में सैलाब और तारीख़ के बदतरीन दर्जे के सैलाब, उसका मैग्नीट्यूड क्या है, पाकिस्तान में नुकसान कितना हुआ है, दुनिया को रियलाइज़ करवाने के लिए, जहाँ पर अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने भी अपने ख़िताब में पूरी दुनिया को उसकी ज़िम्मेदारियाँ याद दिलाईं कि पाकिस्तान की मदद की जाए। उन्होंने बताया कि इतना ज़्यादा पाकिस्तान का नुकसान हुआ है और उसमें पाकिस्तान का अपना कोई किया धरा नहीं है, कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है उस कार्बन के अखराज की तरफ जिसके लेवल में ये सारी चीज़ें आती हैं और जिसकी वजह से ये तबाही हुई है, ग्लोबल वार्मिंग हुई है और पाकिस्तान बैडली अफेक्टेड कंट्रीज़ में से वन ऑफ द कंट्री है। और अगर तरक्की याफ्ता ममालिक ने अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी ना की तो आने वाले दिनों में भी पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक दुनिया के जो हैं वो अनप्रेसिडेंटेड और अनकॉल्ड फॉर जो तूफ़ानी बारिशें हैं, सैलाब है, इसकी जद में आ जाएंगे और नुकसान का जो दायरा है वो सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद नहीं रहेगा, दीगर ममालिक तक ये फैल सकता है। जनरल असम्बली के सेशन में शहबाज शरीफ साहब ने और भी बहुत सारी बातें की हैं। एक तो सैलाब के हवाले से उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की ना सिर्फ ये कि मदद की जाए बल्कि ये अंदाज़ा लगाने की भी उन्होंने कहा कि कोशिश की जाए कि ये जो नुकसान हुआ है इसकी शुरुआत क्या है और इसको किस तरह से रोका जा सकता है ताकि मुस्तकबिल में इस किस्म का कोई वाक़या ना हो। लेकिन उनके साथ साथ इसी बात के साथ साथ उन्होंने एक और काम भी किया है कि पाकिस्तान के हवाले से जो दुनिया की एक बेइतनाई और बेनियाज़ी है उसको भी उन्होंने एड्रेस किया है। मैं कहूँगा कि उन्होंने शर्मिंदा करने की कोशिश की है दुनिया को कि उस जुर्म की जो पाकिस्तान ने किया नहीं है उसकी सज़ा पाकिस्तान को भुगतना पड़ रही है। और ज़्यादा जो ज़िम्मेदार ममालिक हैं जो कार्बन डाइऑक्साइड के अखराज के या जिसे कहा जाता है टेक्निकल टर्म्स में कि जो फोसल फ्यूल ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, सनती पैदावार ज़्यादा है, मार्केट्स में ग्लोबल मार्केटिंग में उनका शेयर ज़्यादा है, प्रॉफिट वो ज़्यादा लेते हैं, लेकिन उन्होंने जो $100 बिलियन का एक फ़ंड कायम कर रखा है कि उन ममालिक की मदद की जाएगी जहाँ पर क्लाइमेट चेंज ने अपने बुरे असरात जो हैं या मुज़र असरात जो हैं वो मुरतब किए हैं, वो अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं कर रहे। इसके साथ उन्होंने बैनुल-अक़वामी सियासत के दो बर्निंग इशूज़ जिस पे बात की है, एक तो अफ़गानिस्तान का, उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान में अमन दुनिया के अमन की ज़मानत है। अफ़गानिस्तान में बड़ी देर के बाद हालात बेहतरी की तरफ जाने लगे हैं तो दुनिया को तालिबान हुकूमत की मदद करनी चाहिए और उनको जो टेक्निकल फैसिलिटीज़ की ज़रूरत है वो मुहैया की जाए। कश्मीर के मसले पर उन्होंने कहा कि इंडिया जो है वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी नहीं कर रहा है बल्कि उसकी जारियत पसंदाना जो अज़ाइम है उसकी वजह से मकबूजा कश्मीर के अंदर जो तनासब है मुसलमानों की आबादी का, एक तो उसको बदलने की कोशिश की जा रही है और उसकी जो स्पेशल स्टेटस था उसका कि यह मुतनाज़ा इलाका है उसको ख़त्म कर दिया मोदी सरकार ने और उन्होंने कहा कि दुनिया को इसकी तरफ भी मुतवज्जे होना चाहिए। इसके साथ साथ नाजरीन, पाकिस्तान के नौजवान वज़ीर ख़ारजा ने जहाँ भी पाकिस्तान का केस प्लीड करने की ज़रूरत थी उन्होंने किया और साथ में उन्होंने ख़ास तौर पर एक चीज़ का जिक्र किया है। एक तो उन्होंने
انسانی حقوق کے حوالے سے بات کی ہے, اقلیتوں کے حقوق کے حوالے سے بات کی ہے, سیلاب سے متاثرہ پاکستانی جو ہیں ان کا کیس پلیڈ کیا ہے. لیکن ایک انٹرویو میں بلاول بھٹو زرداری نے ایک امپورٹنٹ بات کہی ہے. ان سے سوال کیا گیا عمران خان صاحب کی احتجاجی سیاست کا, تو جس پہ انہوں نے ایک جملہ مترجہ جس کا پاکستان کی سیاست میں ایک امپیکٹ بڑا فار ریچنگ ہوگا وہ کہا ہے, کیونکہ پاکستان میں اتحادی حکومت اور پیپلز پارٹی ایک امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے اس اتحادی حکومت کا. انہوں نے یہ کہا ہے کہ عمران خان کو دوبارہ اقتدار میں لانے کے لیے تیاریاں کی جا رہی ہیں, عمران خان اسلام آباد پر چڑھائی کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی ایک چیز اور ملا کے اگر آپ کو بتائیں تو نون لیگ کے میاں جاوید لطیف نے کل یہ بات کہی ہے کہ جو نیوٹرل ہیں وہ نیوٹرل نظر بھی آئیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی بھی یہ شک کیا جا رہا ہے اتحادی حکومت کی طرف سے ان پاکستان کہ عمران خان صاحب کو شاید اسٹیبلشمنٹ کے کچھ کوارٹرز کی مدد حاصل ہے جس کی وجہ سے وہ اسلام آباد پہ چڑھائی کرنا چاہتے ہیں. ناظرین واپس آتے ہیں, اپنا فوکس پاکستان کی اندرونی سیاست کی طرف میں لے کر آؤں گا. دو صوبوں سے فیڈریشن نے یعنی فیڈرل گورنمنٹ نے امداد طلب کی ہے, کے پی اور پنجاب سے, اور ان کو کہا ہے کہ اگر عمران خان صاحب اسلام آباد پہ چڑھائی کرتے ہیں تو ان کو پولیس فورس کی ضرورت ہوگی. شوکت زئی صاحب جو ہیں یہ کے پی گورنمنٹ کے صوبائی وزیر ہیں, آج انہوں نے کیٹیگوریکلی انکار کیا. انہوں نے کہا کہ ہماری اپنی ضرورتوں کے لیے دہشت گردی کی وارداتیں ہیں اور انتہا پسندی کے واقعات ہو رہے ہیں, ہمارے ہاں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بھی ہو سکتی ہے, اس لیے ہماری سیکیورٹی فورسز جو ہیں یہیں پہ رہیں گی اور ہم اسلام آباد کو پولیس نہیں دیں گے. اسی طرح سے ہاشم ڈوگر صاحب وزیر داخلہ ہیں پنجاب گورنمنٹ کے, انہوں نے بھی کہا ہے کہ ہم اپنی پولیس فورس جو ہے وہ اسلام آباد کے تحفظ کے لیے اسلام آباد میں نہیں بھیجیں گے. ان دو چیزوں کا بنیادی طور پر تعلق جو بنتا ہے وہ اس بات سے بنتا ہے کہ اسلام آباد میں اسلام آباد کے دفاع کے لیے رانا ثناء اللہ صاحب کے بقول پولیس فورس صوبوں سے منگوائی جا سکتی ہے. یہ دو صوبے جہاں پر کے پی اور پنجاب میں تحریک انصاف کی حکومت ہے. کل بھی میں نے اس خدشے کا اظہار کیا تھا کہ اگر یہ انکار کر دیتے ہیں تو کوئی اور کانسٹیٹیوشنل پروویژن جو ہے اس کو انووک کیا جا سکتا ہے, تو صورتحال الارمنگ ہے. اگرچہ عمران خان صاحب نے کل طلبہ کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے ایک اور طرح کا سپن جو ہے انہوں نے بال پھینکا ہے فیڈریشن کی طرف. انہوں نے ڈیٹ کلیئر نہیں کی لیکن انہوں نے کہا کہ میں اس کا تعین کروں گا جب میرے ٹائیگرز اور ٹائیگریسز جو ہیں وہ تیار ہو جائیں گے, جب میں ان کو کال کروں گا تو ہم اسلام آباد پوری تیاری سے آئیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق تحریک انصاف کا جو سیاسی انداز ہے اس میں جارحیت اور شدت پسندی ہے. وہ پاکستان کے اندر جو معاملات ہیں سیاسی اعتبار سے اور پاکستان کو سیلاب سے جس افتاد کا سامنا ہے اور اس سے باہر نکلنے کے لیے جتنے انتظامات کی ضرورت ہے, فنڈز کی ضرورت ہے, اور جو پاکستان کو چیلنجز درپیش ہیں اس کی یا تو ان کو ریئلائزیشن نہیں ہے یا وہ اسی ساری فریجائل سچویشن کو اپنے حق میں استعمال کرنے کے لیے اسلام آباد میں ان کے بقول امپورٹڈ گورنمنٹ اور چوروں اور ڈاکوؤں کی جو حکومت ہے اس کو گرانے کے لیے, گھٹنوں پہ لانے کے لیے اسی ایک موقع کو وہ ایکسپلائٹ کرنا چاہتے ہیں. ناظرین کل میں نے بات کی تھی کہ جو تحریک انصاف کے فاؤنڈر ممبر ہیں حامد خان صاحب جو عمران خان صاحب کے وکیل بھی ہیں اسلام آباد میں, اسلام آباد ہائی کورٹ میں تو توہین عدالت کا کیس ہے عمران خان صاحب پر, اس کو حامد خان صاحب کو تحریک انصاف کے ایک دوسرے رہنما فواد چودھری صاحب نے برے القاب سے یاد کیا تھا, اور کل اس کا جواب انہوں نے نہیں دیا, لیکن ایک نجی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے حامد خان صاحب نے فواد چودھری صاحب کے بارے میں کچھ باتیں کہی ہیں, اور اس کے علاوہ بھی انہوں نے دیگر موضوعات کو بھی چھیڑا ہے. اس کا ایک مختصر احوال میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. ایک تو فواد چودھری صاحب کے بارے میں انہوں نے یہ کہا, حامد خان صاحب نے, یہ دونوں تحریک انصاف کے امپورٹنٹ لوگ ہیں. حامد خان صاحب نے فواد چودھری صاحب کے بارے میں اپنے شبے کا اظہار کرتے ہوئے الزام لگایا کہ ان کو تحریک انصاف کو تباہ کرنے کے لیے بھیجا گیا, یہ کسی کے بھیجے ہوئے ہیں. اور دوسرا حامد خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ جہانگیر ترین اور علیم خان صاحب ان دونوں نے تحریک عدم اعتماد جو عمران خان صاحب کے خلاف پیش کی گئی تھی اس میں انہوں نے عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا تھا. حامد خان صاحب کے بقول انہوں نے علیم خان اور جہانگیر ترین دونوں کی تحریک انصاف میں شمولیت پر بھی اعتراض کیا تھا. انہوں نے دوسرے لفظوں میں عمران خان صاحب کو وجہ بتائی ہے اپنی ناراضگی کی بھی اور اپنی نظریاتی پوزیشن بھی بتائی ہے. حامد خان صاحب یہ کہا کرتے ہیں کہ میں فاؤنڈر ممبر ہوں تحریک انصاف کا اسی طرح سے جس طرح سے عمران خان صاحب ہیں, اور تحریک انصاف وہ تحریک انصاف نہیں ہے جو پاکستان میں انصاف پر مبنی ایک نظام کو قائم کرنے کے لیے
ہم نے ترتیب دی تھی. آج کی جو تحریک انصاف ہے یہ کوئی اور جماعت ہے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.